बरकत नाम में सबको सलाम। इससे पहले कि हम कलाम की तरफ बढ़ें, आए अपने ईमान का इकरार हम रसूलों के अकीदे के साथ मिलकर करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादर मुतलक बाप पर जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावन यीशु मसीह पर जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा हमारी मरियम से पैदा हुआ पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया मसलूब हुआ मर गया और दफन हुआ आलम अरवाह में उतर गया। तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर पाक कलीसिया पर परसों की रफ़ाकत गुनाहों की माफ़ी जिस्म के जीतने और हमेशा की ज़िंदगी। आमीन। कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ेंगे हम। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस उसका दूसरा बाब उसकी पहली और दूसरी आयत को हम तलावत करेंगे। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस उसका दूसरा बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत। जब यीशु हेरोदेस बादशाह के ज़माने में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सिजदा करने को आए हैं। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना गया हमारी लिबास से बरकत हो। आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखें। आज बड़ा खास दिन है हमारे ईमान का और हमारी मसीह अकीदत का एक खास अहम दिन, और ये खुदा का फजल है कि खुदा हमें ऐसे खुशियों के वाक़े फराहम करता है। उसके फजल के वसीले हम हमेशा कुछ कर सकते, वरना हम कुछ भी नहीं कर सकते। अगर खुशी हमें हासिल है तो खुदा के फजल के वसीला से, अगर हमें शादमानी मिली है खुदा के फजल के वसीला से, अगर उसकी हजूरी में हम हैं सारी मसरूफियात छोड़कर, तो ये उसके फजल के वसीला से हमारी इसमें कोई अपनी काबिलियत या हिकमत नहीं है, ये उसके फजल के वसीले से। तो मैं इसको ऐसे कहता हूं, अगर कोई शख्स खुदा की वफादारी में नहीं चल सकता तो उस पर खुदा का फजल है। कैसे? बाइबल मुक़द्दस में लिखा 65 मजबूर में, मुबारक है वो आदमी जिसे तू बरगज़ीदा करता है और अपनी बारगाहों में आने देता है खुदा, ये उसके फजल के वसीला से। तो आज शुक्रगुजारी की बात, हम सब मौजूद हैं शाहपुर ख्याली में। खुशी के साथ साथ एक अफसोसनाक वाक़या भी पेश आया है। एक शख्स जो पिछले साल हमारे साथ क्रिसमस की इबादत में था, आज नहीं था, डेथ होगी वहाँ। तो ये खुदा का फजल है कि हमें खुशी जो है वो पूरी मनाने की तौफीक देता है, सेलिब्रेट करने का फजल देता है। कई दफा हम तो ही दुआ करते रहते हैं एंड तक, कलाम की दुआ के भी कहते हैं खुदा बाप जो अभी तक नहीं आए उनको आने की क्या दे, तौफीक दे, जिसका मतलब है एंड तक हम पूरी इबादत में शामिल नहीं हो पाते। उस शख्स पर खुदा की ब्लेसिंग है जो पूरी वफादारी करने के लिए खुदा को टाइम देता है या वो निकाल सकता है। आज खुदा यीशु मसीह के जन्मदिन की यादगारी की इबादत में हम मशरूत हैं, और एक बड़ा खूबसूरत हवाला हमने तलावत किया है। जब यीशु हेरोदेस बादशाह के ज़माने में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि
یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں، اور ہم اس لیے اس کو آئے اس کو سجدہ کرنے کے لیے۔ اس کا مطلب خدا کی حضوری میں سجدہ کرنا کسی بھی شخص پر خدا کے فضل کا ثبوت ہے یا اس کا اظہار ہے۔ تو یہودیوں کے بادشاہ کی بات کرتے ہیں، پہلے ہم پیدائش کے بارے میں پڑھتے رہے ہیں، یسوع مسیح کی پیدائش ہمارے لیے نجات دہندہ ہے، لیکن آج اس کو اپنی زندگیوں کا بادشاہ تسلیم کرنے کی ضرورت ہے، اور بادشاہ کی ضرورت ہر شخص کو دنیا میں پڑتی ہے اور پڑی ہے۔ بغیر بادشاہ کے کوئی بھی شخص منظم طریقے سے زندگی نہیں گزار سکتا۔ اس لیے پرانے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں بادشاہوں کی ضرورت پڑی، بنی اسرائیل کو بادشاہوں کی ضرورت پڑی، اور غیر اقوام میں بادشاہوں نے حکومتیں کی، اور بادشاہ کے بغیر کوئی بھی ملک یا کوئی بھی گروہ یا تنظیم نہیں چل سکتی، منظم نہیں ہو سکتی۔ اس لیے کوئی بھی شخص جو ہے وہ جب تک بادشاہ کے متحد نہیں ہوگا اس کی زندگی منظم نہیں ہو سکتی۔ نمبر 2، بادشاہ تحفظ کے لیے مقرر کیا جاتا ہے۔ اسی بنی اسرائیل کئی سالوں سے اپنی آزادی کے لیے بادشاہ کی تلاش میں تھے، اس کے منتظر تھے۔ جب پرانے عہد نامہ کا مطالعہ ہم کرتے ہیں تو اس کے منتظر تھے۔ ایک شخص لکھتا ہے It is better to be without a king to have a bad king۔ ایک برے بادشاہ یا ظالم بادشاہ کے متحد ہونے سے بہتر ہے کہ بادشاہ ہو ہی نہ، بادشاہ کے متحد ہی نہ۔ قضات کی کتابیں جب پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے ہر شخص اپنی نگاہ میں اپنی مرضی سے جو کچھ اس کی نگاہ میں اس کو اچھا لگتا تھا ایسے زندگی گزار رہا تھا، کیونکہ ان کا کوئی بادشاہ نہیں تھا۔ تو آج ہم جس بادشاہ کی بات کریں گے یہ ہے خداوند یسوع مسیح، جس کی صدیوں سے لوگ منتظر تھے، خصوصی طور پر بنی اسرائیل آزادی کے لیے منتظر تھی۔ تو یہاں جو میں نے مضمون نکالا وہ ہے یونیک کنگ، یعنی منفرد بادشاہ۔ بادشاہ بہت سارے ہیں لیکن منفرد بادشاہ جو ہے اس کی کیا خوبیاں ہیں، کیوں وہ منفرد ہے دوسروں سے، کیوں یونیک پرسنالٹی ہے یا حیثیت ہے اس کی، اور ہم جو یونیک بادشاہ کی عبادت کرتے ہیں، پیروی کرتے ہیں، اس کے عوض ہمیں کیا ملے۔ اس لیے جتنا کوئی شخص یونیک بادشاہ کے مکاشفے کو، بھید کو سمجھے گا، اسی قدر وہ شخص اپنی زندگی کا رخ تبدیل کرتا ہے۔ اگر ابھی تک ہم مدارس پہ بیٹھے رہے تو پھر کتنا گروہ ہم کر سکتے ہیں۔ اس لیے یسوع مسیح ہماری زندگیوں کا بادشاہ ہونے کے لیے، اسکندر بادشاہ تھا، اس نے بڑی فتح کی، مقدونیہ سے لے کر ایران تک وہ شخص آیا اور اس نے حکومت قائم کرنے کی کوشش کی کہ ساری دنیا کو میں فتح کروں، لیکن یہاں آنے تک اس کی زندگی ختم ہو گئی اور اس کی بادشاہی جاتی رہی۔ ہیرودس بادشاہ بڑا ہی ظالم بادشاہ تھا، اس کی بھی بادشاہی ختم ہوئی۔ اگسطس بادشاہ بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں لوکا کے انجیل میں دوسرے باب میں، اس کی بڑی ویلیو تھی، بڑا مقام تھا، لیکن اس کی بادشاہی بھی جاتی رہی۔ اس لیے جتنے بھی بادشاہ آئے ہیں ان سے منفرد ایک بادشاہ ہے، وہ ہے ہمارا خداوند یسوع مسیح۔ کسی بادشاہ کے لیے انتظار نہیں کیا گیا کہ پیدا ہونے سے پہلے اس کا ویٹ کیا جائے۔ بڑے بادشاہ ہیں، بہت بڑے سورما دنیا میں آئے، لیکن کسی کا اس کی پیدائش سے پہلے ویٹ نہیں کیا گیا۔ اس لیے میں نے اس کو ایک منفرد بادشاہ کہا میں نے کہ یسوع مسیح ایک منفرد بادشاہوں کا، سارے بادشاہ اپنے اپنے ملک کے
اپنے اپنے صوبے کے یا اپنے اپنے اس گروہ کے بادشاہ ہوتے ہیں، لیکن یسوع مسیح لکھا ہے بادشاہوں کا بادشاہ۔ اس لیے وہ یونیک ہے، منفرد ہے، اس کی پیدائش منفرد ہے، دوسرے بادشاہوں سے الگ تھلگ۔ پہلے کسی بادشاہ کا کسی نے ویٹ نہیں کیا کہ بادشاہ آئے گا ہمیں چھڑائے گا۔ بادشاہ اس کی مجوسی جو ہے آتے ہیں بڑی دور سے اور کہتے ہیں یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے کہاں، ہم اس کو سجدہ کرنے کے لیے ہیں۔ بادشاہ سجدہ کروانے کے لیے زور دیتے رہے۔ بادشاہ کسی بادشاہ کو پیدائش میں سجدہ نہیں کیا۔ اس لیے یسوع مسیح ایک منفرد اور لسانی بادشاہ جس کا کوئی ثانی نہیں۔ نبوکدنضر بادشاہ نے ایک بڑی مورت بنوائی اور کہا جو شخص اس مورت کو سجدہ نہیں کرے گا اس کے لیے تباہی ہے، ہلاکت ہے۔ جو میری بات نہیں مانے گا اس کی زندگی میں شادمانی نہیں ہوگی، اس کو بربادی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن یسوع مسیح نے کہا بھی نہیں مجھے سجدہ کرو، یہ مجوسی اور چرواہے اس کو دیکھنے کے لیے سجدہ کرنے کے لیے خود بخود آ رہے۔ اس لیے جس قدر کوئی شخص اس یونیک کنگ کی یا اس منفرد بادشاہ کی بادشاہی کو یا اس کی شخصیت کو سمجھے گا، وہ شخص آٹومیٹیکلی اپنی سوچ کو، اپنی راہ کو تبدیل کر۔ اس لیے یونیک بادشاہ کی پیدائش کی یونیک ہے، الگ تھلگ ہے باقی بادشاہوں سے۔ اور نمبر 2، یسوع مسیح کیوں یونیک ہے، منفرد ہے؟ یسائی کی کتاب اس کا 9واں باب 6 آیت میں لکھا ہے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، سلطنت اس کے کیا ہوگی کندھے پر۔ پہلے سے مضبوط ہے۔ بادشاہوں نے بڑی جنگیں کی ہیں سلطنت حاصل کرنے کے لیے، بادشاہوں نے بڑی قتل و غارت کی ہے بادشاہی حاصل کرنے کے لیے۔ ہٹلر ایک جرمن کا بادشاہ تھا، فوجی کمانڈر تھا۔ اس نے اپنی بادشاہی کا لوہا بنوانے کے لیے، اپنے آپ کو بنوانے کے لیے 60 لاکھ یہودیوں کا قتل کروا دیا، کیونکہ تاکہ مجھے کوئی مانے۔ ہٹلر اس کو نام دیا گیا کیونکہ وہ بڑا ظالم بادشاہ تھا، لیکن یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام بھی عجیب مشیر ہو۔ پہلے سے عجیب نام ہے اس کا، مشیر ہے، وہ صلاح دینے والا ہے، عجیب کام زندگیوں میں کرنے والا ہے۔ جب ایک جگہ پہ یسوع مسیح نے معجزہ کیا، لوگ دنگ رہ گئے، یہ تو عجیب ہی کام کرتا ہے۔ اس لیے یسوع مسیح ایسا بادشاہ جو سارے بادشاہوں سے یونیک بادشاہ۔ پھر لکھا ہے وہ خدائے قادر ہے، ابدیت کا باپ ہے۔ کیسا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی کبھی ختم نہیں ہوگی، جو بادشاہوں کا بادشاہ، خدائے قادر، قدرت سے بھرا ہوا خدا۔ بڑے سور میں گزرے ہیں دنیا میں بادشاہ لوگ جو تھے، لیکن کسی کے اندر اس قدر قدرت نہیں تھی جو یسوع مسیح بادشاہ کی زندگی میں قدرت، جو اس کی شخصیت میں قدرت۔ نبوکدنضر دانیل کی کتاب میں پڑھتے ہیں جب اپنے باغ میں ٹہل رہا تھا تو اس نے دیکھا محل یا باغ بڑا خوبصورت ہے، اور اس نے کہا دل میں کہ یہ سارا کچھ جاؤ جلال جو ہے میری اپنی طاقت سے ہے، یہ میں نے سارا کچھ بنایا ہے۔ اور کیا پیغام ملا اس کو؟ کیا پیغام ملا؟ تجھے انسانوں میں سے، آدمی میں سے
پھانک دیا جائے گا، تجھے جنگل میں بیچ دیا جائے گا اور وہاں تیری عقل ختم ہو جائے گی اور تو جانوروں کی طرح گھاس کھائے۔ کہاں گئی اس کی بادشاہی، اس کی قدرت، اس کا جل جلال کہاں گیا؟ اس لیے یسوع مسیح قدرت والا اور ابدیت کا بادشاہ ہے، باپ ہے، اس لیے لکھا ہے سلامتی کا کیا ہوگا؟ شہزادہ UNO سلامتی کی ایک بہت بڑی تنظیم بنی، ہیڈ اس کا ایک بادشاہ کا اس کو ہیڈ سلامتی پیدا کرنا چاہ رہی ہے، لیکن دنیا میں اس کے وسیلہ سے آج تک سلامتی پیدا نہیں۔ یسوع مسیح ایسا یونیک بادشاہ ہے جس کے آنے سے دنیا میں اور خصوصاً دلوں میں اطمینان آیا، سلامتی ہے۔ کیسے؟ لوکا کی انجیل میں لکھا ہے، اور جب فرشتہ ان کے پاس سے چلا گیا تو ایک آسمانی گروہ، آسمانی لشکر، فرشتوں کا لشکر یہ کہتے ہوئے ان کے درمیان اترا۔ کیا کہا فرشتے نے؟ فرشتے جب ان کے پاس سے چلا جاتا تھا، ایک اور فرشتوں کے ساتھ ایک آسمانی گروہ نیچے اترتی ہے اور ان کو کیا کہتی ہے؟ لکھا 13ویں آیت میں، اور یکایک اس فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کا ایک گروہ خدا کی ہم کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی، عالم بالا پر خدا کی تمجید اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح کروانے والا ایک انوکھا اور منفرد بادشاہ ہمارے درمیان اترا تھا، آج بھی وہ موجود ہے۔ اس لیے یسوع مسیح ایک منفرد بادشاہ ہے۔ پھر یسایہ کہتا ہے اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہیں ہوتی۔ سارے بادشاہوں کی بادشاہیاں ختم ہوتی گئی اور ختم ہوتی جا رہی ہیں اور ختم ہوتی جائیں گی۔ یسوع مسیح ایسا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی کبھی ختم نہیں ہوگی، جس کی سلامتی ختم نہیں ہوگی، جس کی کوئی انتہا نہیں، بڑھتی جائے گی، بڑی ہوتی چلی جائے گی۔ کیسے بادشاہی بڑی ہوتی چلی جائے گی؟ اس کی سلطنت اور اقبال مندی کی کچھ انتہا نہیں۔ ابتدا میں یسوع مسیح کے کتنے شاگرد تھے؟ کتنے شاگرد تھے؟ 12 تھے، تھوڑے زیادہ ہوئے، اور وہ بادشاہ کے فرزند تھے۔ اور جب پترس نے پہلا واعظ کیا پھر کتنے شامل ہو گئے؟ کتنے شامل ہوئے؟ ایک واعظ کے دوران 3000 لوگوں نے توبہ کی، اور لکھا وہ اس جماعت میں شامل ہو گئے، جس کا مطلب بادشاہی میں شریک ہو گئے۔ بادشاہی بڑھتی جا رہی ہے اور آج دنیا کی آبادی تقریباً 7 کروڑ ہے، اور ان میں آدھے جو ہیں وہ بادشاہی کے فرزند ہیں۔ ہاللیلویا! کتنی آبادی ہے دنیا کی؟ تقریباً 7 ارب کے زیادہ یا کم ہو سکتی ہے، اور ان میں جو آدھے ہیں وہ مسیح یسوع پر ایمان لاتے ہیں۔ ہاللیلویا! بادشاہی بڑی ہے کہ کم ہوئی ہے؟ زیادہ ہوئی، اور یہ زیادہ ہوتی چلی جائے گی۔ یسوع مسیح کی بادشاہی میں لوگ داخل ہوتے چلے جائیں گے اور اس کی سلطنت بڑھتی چلی جائے گی، بادشاہی کے لوگ وارث ہوتے چلے جائیں گے۔ اس لیے دوسرے بادشاہوں سے یونیک کنگ ہے۔ مکاشے کتاب لکھے بادشاہوں کا بادشاہ، اس جیسا کوئی بادشاہ نہیں۔ نمبر 3، یسوع مسیح اس لیے یونیک ہے، وہ جلالی بادشاہ۔ 24 نمبر زبور میں لکھا ہے، ہم گاتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں، یہ مسیحوں کا ایک ترانہ ہے، اور یہ ہر دل پسند کہہ سکتے ہیں زبور ہے، اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے،
اے پھاٹ کو اپنے سر بلند کرو، اے ابدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، اور جلال کا بادشاہ کیا ہوگا؟ داخل ہوگا۔ آٹومیٹیکلی جو کائنات ہے بادشاہ کے لیے اپنے آپ کو پیش کرے۔ خداوند جو قوی اور قادر ہے، یسوع مسیح کے بارے میں عیسائی کتاب میں لکھا وہ خدائے قادر ہے، قدرت سے بھرا ہوا خدا ایسے کام کرتا ہے جو انسان کی سمجھ اور سوچ سے کہیں بالا ہے۔ اتنے بڑے کام کیے جو انسان دھنگ رہ جاتا ہے۔ ایسی یونیک بات بڑی پلاننگ بادشاہوں نے کی ہے، لیکن یسوع مسیح کی جو بادشاہی ہے، جو اس کی منصوبہ بندی ہے، وہ دوسرے بادشاہوں سے الگ تھلگ۔ اس لیے یسوع مسیح ایسا بادشاہ جس جیسا دنیا میں کوئی نہیں، جلال سے بھرا ہوا بادشاہ۔ کدی کدی اسی بڑے نچنا پہ گیت گا لینے ہیں، سمجھنے خدا دی بڑی حضوری، وہ ہمارے دل کی خوشی ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے دل کی کیسے ہو، لیکن وہ ہمارے وہ ہماری خدا میں خوشی کے اعتبار سے ہمارے دل میں جذبات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی حضوری جب ہوتی ہے انسان اس کی حضوری میں ٹھہر بھی سکتا ہے۔ لکھا ہے جب بسملہ بجانے والوں اور گانے والوں کی آوازیں کیا ہوئی؟ مل گئیں، تو ہیکل میں خدا کا ابر ٹھہر کے، جہاں قائم موجود تھے خدا کا ابر تھا، خدا کی حضوری تھی، اور خدا کی حضوری کے سبب سے قائم کھڑے نہ رہ سکتے۔ یہ ہے خدا کی حضوری، یہ ہے خدا کا مسا، یہ ہے خدا کا جلال۔ ہمارا بادشاہ جلالی بادشاہ۔ مرکز اور متی اور لوکا کے انجیل میں یہ تینوں اناجیل میں واقعات ملتے ہیں۔ جب یسوع مسیح 3 شاگردوں کے ساتھ پہاڑ پر جاتے ہیں اور وہاں پترس ایک رویا دیکھتا ہے اور بڑا جلالی سما ہوتا ہے، یسوع مسیح کی صورت دیکھتا ہے جو جلالی ہے، بڑی سفید پوشاک پہنے ہوئے، ایسا کہ کسی دھوبی کے دھونے سے بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ پترس رسول نے کہا اے استاد اگر تو کہے تو یہاں 3 ڈیرے بنا لیں، ایک تیرے لیے، ایک موسیٰ کے لیے اور ایک ایلیا کے لیے، کیونکہ یہاں رہنا اچھا لگتا ہے۔ کیوں اچھا لگتا ہے؟ خدا کی حضوری کے سبب سے، خدا کے جلال کے سبب سے۔ یسوع مسیح کی صورت اس نے جلالی دیکھی، جلالی صورت میں تبدیل ہو گئی، اور اس جلالی صورت کو وہ دیکھتا ہی رہنا چاہتا ہے، وہاں سے وہ اٹھنا نہیں چاہتا، اس کو اچھا لگتا ہے، اطمینان اس کو ملتا ہے، اطمینان اور شادمانی اس کی زندگی میں خدا کی حضوری کے سبب سے۔ اسی کدی کدی بے چینی بیٹھے ہوئے دعا سے، اس کا مطلب حضوری یا اس کے جلال کو محسوس نہیں کرتا۔ اگر شخص خدا کی حضوری میں، عبادت میں، دعا میں بیٹھا ہوا بھی بے چین ہے، کوئی مسئلہ اس کے پاس اس کا مسئلہ بے چین نہیں کرتا، مسئلہ ہمیں اطمینان سے بھر دیتا ہے، مسئلے کے سبب سے جوئے ٹوٹ جاتے ہیں، یسوع مسیح کے جلال کے سبب سے زندگیاں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ جب یسوع مسیح کو پکڑنے آئے باغ گثمانی میں، انہوں نے پوچھا، اس نے کہا میں ہی ہوں۔ جب اس نے کہا میں ہی ہوں تو جو پیادے پکڑے تھے وہ گر گئے، لیکن وہ پیچھے کی طرف گر گئے، اس قدر روب اور جلال تھا یسوع مسیح۔ اس لیے یسوع مسیح جلالی بادشاہ ہے، یونیک کنگ ہے، دنیا میں کوئی ایسا بادشاہ نہیں جو جلالی ہے۔ قدرت والا تو ہو سکتا ہے، بااختیار ہو سکتا ہے، ظالم ہو سکتا ہے، سخت ہو سکتا ہے، جلالی نہیں ہو سکتا۔ جب موسیٰ 40 دن خدا کی حضوری میں ٹھہرا رہا، تو جب واپس آیا تو بنی اسرائیل کے چہرے
को देख नहीं सकते थे। क्यों नहीं देख सकते थे? क्यों नहीं देख सकते थे? लिखा है खुदा का जलाल मूसा के चेहरे से मुनक्स हो रहा था, उससे उसके चेहरे से लोगों को टच कर रहा था, वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। यह है खुदा का जलाल, यह उसकी हसूरी, और यीशु मसीह जलाली बादशाह है, जलाल का बादशाह है, जलाल से भरा हुआ बादशाह। हम ऐसे बादशाह की इबादत करते हैं जो जलाली बादशाह, ऐसे बादशाह की पूजा करते हैं जो जलाली बादशाह, ऐसे बादशाह की प्रस्तिश करते हैं जो जलाली बादशाह। इसलिए यीशु मसीह यूनिक है क्योंकि वो जलाली बादशाह है और उसकी जलाली कुदरत के वसीला से ईमानदार शख्स जलाली बनना चला जाएगा। हालेलुया। कौन कौन जलाली बनना चाहते हैं? नाम के यहाँ जलाली होता है, हम खुद से जलाली नहीं बन सकते। यीशु मसीह के जलाल की वजह से जलाली बनते चले जाएंगे। लूसी के खाते में लिखा है, और उसी की मामूरी में से हम सब ने पाया। मामूरी बिन मसा, जलाल, उसकी हसूरी। तो मैं कहूंगा उसी के जलाल में से हम सब ने क्या किया है? पाया है। उसके जलाल से हम जलाली बनते चले जाएंगे। जलाली शख्स बादशाही में दाखिल होगा, जिस्मानी शख्स बादशाही में दाखिल नहीं हो सकेगा। जलाली शख्स मिरास पाएगा, जलाली शख्स यीशु मसीह के साथ जाएगा, जलाली शख्स खुदा के पास जाएगा, फानी शख्स नहीं जा सकता। हालेलुया। तो जलाली कौन बनाएगा? जलाली बादशाह। इसलिए यीशु मसीह यूनिक किंग है, मुनफरिद बादशाह है, उस जैसा कोई बादशाह नहीं। हालेलुया। नंबर 4, ऐसा बादशाह है जो निजात देने वाला। उसके बेटा होगा तो उसको उसका नाम यीशु रखना, वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात दे। बड़े बादशाह रहाई देने वाले जस्ट अपने ग्रुप को, अपनी टीम को, अपने उस एरिया को कुछ हद तक रहाई दे सके, निजात कोई नहीं दे सकता। यीशु मसीह इसलिए यूनिक है, वो निजात देने वाला बादशाह है, रहाई देने वाला बादशाह है। यीशु मसीह इसलिए यूनिक है, शिफा देने वाला बादशाह है। कोई बादशाह आज तक दुनिया को शिफा नहीं दे सकता। खुदावंद यीशु मसीह इसलिए मुनफरद है क्योंकि वो शिफा देता है, वो शाफी, शिफा देने की कुदरत रखता है। नंबर 6, यीशु मसीह बाइख्तियार बादशाह। कोई भी बादशाह दुनिया में एनालिसिस कर ले या रिव्यू करके देख ले, कोई बादशाह जितना मर्जी बड़ा हो, वो किसी ना किसी शख्स के या किसी ना किसी अथॉरिटी के अंडर होता है। लेकिन यीशु मसीह ऐसा बादशाह है जिसके अंदर सारी अथॉरिटीज, जिसके अंदर पूरी कायनात है, जिसके कंट्रोल में सारी दुनिया, जिसके कंट्रोल में मैं कहूंगा बहुत सारी दुनिया। ऐसा बादशाह यूनिक है जिसका इख्तियार सारी दुनिया पर है, और उसी इख्तियार में से उसने हमें दिया है। लिखा है मत्ती की इंजील में, जमीन और आसमान का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। लूका की इंजील में जब शागिर्दों को यीशु मसीह भेजता है तो कहता है, मैंने तुम्हें अपना इख्तियार, मैं तुम्हें अपना इख्तियार देता हूं, सांपों और बिच्छुओं को कुचलो, दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब।
बहुत बड़ा बादशाह हो, सुपर पावर लगा लेते हैं, अमेरिका का बादशाह है, इब्लीस को कंट्रोल कर सकता है? कर सकता है कि नहीं? अभी दुनिया में जो बादशाह कर रहा है अमेरिका कर रहा है, और ये सुपर पावर है। अगर एक बदरू उसके सामने आ जाए उस पर गालिब आ सकता है? कैसा बादशाह से? यीशु मसीह इसलिए यूनिक है क्योंकि उसके अंदर इब्लीस उसकी सारी कुदरत, बदरू है उसको देखकर चलाना शुरू कर देते, बदरू है उसके सामने से भागती हैं, चलाती, मुर्दा उसके सामने से जिंदा हो जाते, लंगड़े चलना शुरू कर देते हैं। कोई दुनिया का बादशाह ऐसा इख्तियार नहीं है। इसलिए यीशु मसीह एक मुनफरिद बादशाह है। खुदावंद यीशु मसीह तमजीद और सताइश के लायक है, बाकी बादशाह नहीं। वो खुद सताइश करवाते रहे, अपनी तमजीद करवाने की कहते रहे हैं, लेकिन यीशु मसीह की जो सताइश है, तमजीद है, उसकी शान के मुताबिक है। इसलिए इतने दूर से जो मजूसी थे वो अपनी सारी चीजें छोड़कर, अपने सारे काम छोड़कर यीशु मसीह की हजूरी में उसको सजदा करने, उसको देखने के लिए। अगर बादशाह यूनिक है, मुनफरिद है, और उसके सबब से, इस वजह से हम भी यूनिक बन जाते हैं, आम नहीं रहते। तुम अपने बल के कीमत से खरीदेंगे। जहां मैं हूंगा मेरे लोग भी वहां होंगे, वहां सोने की सड़कों पर वो चलेंगे, और इब्लीस का उन पर कोई इख्तियार नहीं होगा। आम इंसान से ईमानदार शख्स यूनिक है। आप तजर्बा करें, अपनी जिंदगी को देखें और यीशु मसीह को देखें। दुनिया इतनी बड़ी है, लेकिन मसीही ईमानदार यीशु मसीह की वजह से यूनिक है, मुनफरिद है, बाख्तियार है, कुदरत है। आप इब्लीस को डांटेंगे, इब्लीस आपके सामने से भाग सकता है, किसी बादशाह से भी नहीं भागेगा। इसका मतलब यीशु मसीह मुनफरिद है और उसके लोग भी क्या हैं? मुनफरिद। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं, तुम मेरी डालियां। यीशु मसीह उसने कहा, मैं दुनिया की आखिर तक तुम्हारे परेशान नहीं हूं। तुम यूनिक, तुम कीमती, तुम्हें कीमत से खरीदा गया है। तुम मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं, पहचानती। जो सुनती नहीं, पहचानती नहीं, उसकी भेड़ी, वो कभी यूनिक नहीं हो सकती। ऐसी भेड़, ऐसा ईमानदार जो यीशु मसीह की बात सुनने के लिए तैयार नहीं, पहचानने के लिए तैयार नहीं, या नहीं पहचानता, नहीं सुनता, वो यीशु मसीह का नहीं है। यीशु मसीह ने कहा, मेरी भेड़ें मेरी आवाज पहचानती हैं, सुनती हैं, मेरे पीछे आती हैं। इसलिए यीशु मसीह हमारा बादशाह और यूनिक बादशाह है। उसने हमें भी मुनफरिद बना दिया, दुनिया से अलग बना। कोई बदरू ना निकले तो गैर कौमी कहती हैं साइयां दे, क्या वो अलग अलग शख्स है ना, अलग यूनिक शख्स, मुनफरिद शख्स। उसकी वैल्यू फर्क, उसकी पर्सनैलिटी फर्क, उसकी जिंदगी फर्क, उसका इख्तियार फर्क, उसकी ब्लेसिंग उसके पास। इसकी जिस कदर कोई शख्स इस यूनिक बादशाह को जानेगा, समझेगा, उसकी जिंदगी में तब्दीली आना शुरू। यूनिक बादशाह के लिए मजूसियों ने क्या किया? तोहफे दिए, अपने डिब्बे खोलकर कीमती तोहफे दिए, क्योंकि बादशाह यूनिक था।
मुनफरिद बादशाह था। उन्होंने अपनी कीमती चीजें दी, उन्होंने अपने कीमती सामान को पेश किया। सोना बड़ा कीमती, आज भी कीमती है, उस वक्त भी कीमती थी। उन्होंने कीमती तरीन तोहफे अपने यूनिक बादशाह को पेश किए। मुर जो था ये खास जगह पे यूज होता था, खास इस्तेमाल था इसका, आम इस्तेमाल नहीं था। उन्होंने ये कीमती तेल खुशबू यीशु मसीह को पेश की। लुबान एक खुशबू है जो बड़ी कीमती है, बड़ी अहम है, उन्होंने ये पेश की। अपने डिब्बे में कर उन्होंने अपना दिल खोलकर यीशु मसीह के सामने पेश कर। जड़ी बड़ी चंगी चीज लगे दिल वो कभी किसी मिलती है? नहीं दे सकते। जो शख्स अपनी कीमती चीज खुदावन को देता है वो अपना दिल खुदावन को पेश करता है। ਅਸੀਂ ਕੀ ਆਨੇ हैं, ਅਸੀਂ ਰਹਿਮਤ ਖੁਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ देना चाहते हैं। है यूनिक बादशाह, टाइम है वो भी रहमत खून, रुपया पैसा वो भी रहमत खून जो बचेगा। जिस महीने ज्यादा खर्चा हो उसके अंदर अगले महीने खुदावन दे देगा। कैसा यूनिक बादशाह है। हम उसकी कैसे उसको कैसा गिफ्ट देते हैं। मजूसियों ने अपने कीमती तोहफे यीशु मसीह को पेश किया और कीमती चीजें पेश करने का ये सबूत है कि हम इस बादशाह को अपनी जिंदगी में तस्लीम करें। कीमती वक्त देने से मुराद है हम अपने बादशाह को तस्लीम करें। कीमती जिंदगी देने से इस बात का सबूत है हम अपने खुदा को कबूल करें। रुपया पैसा देना खुदा को इस बात का सबूत है हम अपने खुदा को कबूल करें। इसलिए यहूदियों ने अपने कीमती तोहफे जो निकाल के दिए इस बात का सबूत था हम इस बादशाह को अपनी जिंदगी में क्या करते हैं, तस्लीम। अगर हमारी जिंदगी का बादशाह यीशु मसीह नहीं तो फिर हमारा है। खुदा की किताब में जो मैंने लिखा उनका कोई बादशाह नहीं था, जो कुछ उनकी नजर में अच्छा लगता वो करते, इसलिए हर गुलामी में रहते, मुश्किल में रहते। अगर यीशु मसीह हमारी जिंदगियों का बादशाह नहीं है तो हम आवारा हैं। अपनी मर्जी से सारे फैसले करेंगे, अपनी मर्जी से सारे डिसीजन लेंगे, अपनी मर्जी से काम करेंगे, अपनी मर्जी से सताइश करेंगे, अपनी मर्जी से हम खिदमत करेंगे, अपनी मर्जी से उसकी वफादारी करेंगे। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई मजबूर करने वाला नहीं है, क्योंकि हमारा बादशाह नहीं। अगर यीशु मसीह हमारा बादशाह है, उसने कहा मेरे पीछे चले आओ। उसने कहा मेरी भेड़ें मेरी आवाज पहचानती हैं, सुनती हैं, मेरे पीछे आती हैं। फिर हमें मजबूरन जाना पड़ेगा क्योंकि हमारी जिंदगी का बादशाह यीशु मसीह। लिखा है खुदा बादशाह का दिल जिधर चाहता है पानी की तरह फेर देता है। फिर बादशाह के बारे में लिखा है वक्त का हाकिम जो कुछ चाहता है वो करता है। यीशु मसीह अगर हमारी जिंदगी का बादशाह है तो जो कुछ वो कहेगा वो करने के लिए हम क्या हो जाएंगे, तैयार हो जाएंगे। अगर तैयार हो जाएंगे फिर उसकी सारी ब्लेसिंग हमारी है। एक बड़ी खूबसूरत मिसाल है। किसी बादशाह ने जगह चेंज करनी थी और उसने अपने नौकरों को कहा जो जो आपको सामान पसंद है वो ले जाइए, यहाँ से नया सामान लेना था। तो कोई फ्रिज उठा के ले गया जिसकी जो जरूरत थी, कोई शख्स मशीन उठा के ले गया, कोई कुछ उठा के ले गया, कोई कुछ उठा के ले गया। एक शख्स कोने में बैठा हुआ खामोशी से बैठा था। बादशाह ने पूछा सारे अपनी अपनी पसंदियां जरूरतें चीजें लाकर तुम कोई चीज तेन कोई जरूरत नहीं। उनका जरूरत है तो उन्हें कहा केड़ी चीज करनी है। और किसी खादर ने स्टोरी सुनाते बताया
वो शख्स उठा, उसने बादशाह को पकड़ लिया, अपनी बाह में ले लिया और बादशाह ने कहा कि मसला है? उन्होंने कहा सारा कुछ तेरा है, अगर तू मेरा फिर सारा कुछ मेरा है। अगर बादशाह हमारा है तो फिर सारा कुछ हमारा, जो कुछ उसका है वो सब कुछ है। एक गीत, एक कादम आयत का जिसमें गीत गाया, जो कुछ तेरा है वो मेरा है, जो कुछ मेरा है वो तेरा है। इसलिए आज इस क्रिसमस के मौका पर, इस नए दिन के मौका पर, बादशाह की सेलिब्रेशन के मौका पर, एक मुनफरद बादशाह जो पूरी दुनिया से अलग है, कोई उस जैसा नहीं है, लसानी है, यूनिक है, अलग पर्सनैलिटी रखता है, इख्तियार उसका अलग है। एवरीथिंग इज डिफरेंट फ्रॉम ऑल द किंग्स। सारे बादशाहों से हर बात उसकी मुख्तलिफ है और आला है। जब उस बादशाह को अपनी जिंदगी का हुक्मरान बना लेंगे, ऑटोमेटिकली हमारी जिंदगी का रुख बदलेगा। हालेलुया। आइए उस यूनिक बादशाह की जोरदार ताली बजाएंगे। अल्लाह के लिए, इसलिए पौलुस उसको कहता है, अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते चलो। तुम कीमत से खरीदे गए हो, तुम नए हो गए। जितने मसीह यीशु में है सब नए मखलूक। फिर अगर यीशु की बादशाह है तो वो मजबूर करेगा अपनी प्रस्तुति, इबादत करने, स्ताइश करने, वफादारी करने। आए अपनी बंद करते हुए सोचेंगे, मेरा बादशाह मुनफरिद बादशाह है, अलग बादशाह है, बाख्तियार बादशाह, बड़ी पर्सनैलिटी है, दुनिया के बादशाह, खुदाबंदों का खुदा है जो मेरा खुदा है, बादशाहों का बादशाह जो मेरा